23 मार्च वतन से तजदीद अहद का दिन। शहर शहर, गांव गांव, करिया करिया पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। यौम पाकिस्तान पर मुल्क भर में तकरीबात, रैलियां निकाली गईं। दिन का आगाज वफाकी दारुल हुकूमत में 31 सूबों में 21-21 तोपों की सलामी से हुआ। ऐवान सदर में परेड, पाक फजाइया की लड़ाका तैयारों का शानदार फ्लाई पास्ट का मुजाहरा, कौमी परचम को सलामी। मेहमान खुसूसी सदर आसिफ अली जरदारी ने परेड का मुआयना किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, स्पीकर कौमी असम्बली समेत सियासी और अस्करी क़यादत, गैर मुल्की सफ़रा, आला सिविल और फौजी हुकाम की शिरकत। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है और दूसरी जानब फितना अल ख्वारिज और दीगर दहशतगर्द तंजीमें, हम इन सब को बता देना चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम और मुसल्लह अफवाज साथ साथ खड़े हैं और इनकी नापाक अज़ाइम को नाकाम बना दे के। भारत पाकिस्तान को हमेशा मैली आंख से देखता है। फितना अल ख़वारिज और दहशतगर्द तंजीमों के अज़ाइम नाकाम बना देंगे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का दो टोक ऐलान। यौम पाकिस्तान पर परेड तकरीब से खिताब, कहा नौजवान नस्ल में मायूसी फैलाने की कोशिश की जा रही है। सदर मुमलिकत का कश्मीरियों की बेलौस कुर्बानियों को सलाम पेश। हक़ खुद इरादियत के लिए दुनिया के हर फोरम पर कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठाने के अज़्म का इआदा। आपकी इस हुकूमत ने अल्लाह ताला के बेपाया फजलो करम से और मुसलसल शबाना रोज़ मेहनत से माशी इस्तेहकाम हासिल कर लिया है। करारदाद पाकिस्तान उस लाजवाल अहद की ताबिंदा दस्तावीज़ है जो आज भी हमें अपना मकसद याद दिला रही है। भरपूर मेहनत से माशी इस्तेहकाम हासिल कर लिया। इदारा जाती इस्लाहात और निज़ाम की दुरुस्तगी का अमल जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम पाकिस्तान पर वीडियो पैगाम, कहा करारदाद पाकिस्तान लाजवाल अहद की ताबिंदा दस्तावेज़ है। आज पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुमलिकत और हम आज़ाद कौम हैं। अहद करें दयानत, लगन और मुसलसल मेहनत से पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता अजीम फलाही मुमलिकत बनाएंगे। पाक अफगान सरहद पर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस से झड़प में 16 खारजी जहानुम वासिल। ISPR के मुताबिक खवारिज के एक ग्रुप ने पाक अफगान सरहद के जरिए दरअंदाजी की कोशिश की। तवक्को है अबूरी अफगान हुकूमत अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगी। फोर्सेस अपनी सरहदों को महफूज बनाने और मुल्क को दहशतगर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर और वज़ीर आज़म का शुमाली वज़ीरिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खिराज तहसीन, फोर्सेस की पेशेवराना सलाहियतों की तारीफ। शमसी तवानाई के हवाले से हुकूमती तरजीहात में कोई तब्दीली नहीं आई। वज़ीर आज़म की मुताल्लिक़ा हुकाम को सोलराइजेशन पॉलिसी के हवाले से इबहाम दूर करने की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पावर डिवीजन के उमूर पर जायज़ा इजलास, कहा बिजली के नरखों में कमी के लिए जामे पैकेज तैयार किया जा रहा है, जल्द ऐलान कर दिया जाएगा। न्यूजीलैंड के बैटर्स का जारहाना आगाज, कौमी टीम के बॉलर्स पर लाठीचार्ज, मार मार कर भुरकस निकाल दिया। मेजबान टीम ने 3.5 ओवर्स में ही 50 रन बना डाले। टेम साइफर्ट की धुआंधार इनिंग्स, 4 छक्कों 3 चौकों की मदद से 22 गेंदों पर 44 रन बनाए। फिन एलन ने 20 गेंदों पर निफ सेंचुरी जड़ दी। कप्तान माइकल ब्रेसवेल ने 26 गेंदों पर 46 रन बनाए। दूसरी इनिंग्स में कीवीज बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग की। पाकिस्तानी कप्तान सलमान आगा ने कहा कि तीसरे मैच के लिए तवक्को थी कि हदफ अबूर कर सकते हैं, अगले मैच में जीतने की कोशिश करेंगे। कीवी कप्तान माइकल ब्रेसवेल बोले, बैटर के बाद बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग की। दूसरी इनिंग्स में गेंद स्विंग भी हुई, टॉस हारना भी फायदे में गया। कि हम लोग इधर आए हैं, हमने आगे एशिया कप और वर्ल्ड कप को करना है, तो हम अपने खुद चैलेंजेस को ले रहे हैं। तो हमारे यहाँ से चीज़ों को काफ़ी फ़ायदा में होगा आगे, कि हम लोग यहाँ से काफ़ी कुछ सीख रहे हैं। हम चीज़ों को मुस्बत अंदाज में लेकर चल रहे हैं।
آج کی شکست سے بھی مثبت چیزیں لی ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے ٹاپ آرڈر بیٹر عبدالصمد نے کہا، ہمارا فوکس اگلے ایشیا کپ اور ورلڈ کپ پر ہے، ہمیں یہاں سے چیزوں کا کافی فائدہ ہوگا۔ یوم پاکستان پر ایوان صدر میں اعلیٰ ترین سول اعزازات دینے کی تقریب، ملک کے لیے نمایاں خدمات انجام دینے والی شخصیات میں اعزازات تقسیم۔ صدر مملکت کا مسلح افواج کے جوانوں افسران کے لیے بھی فوجی اعزازات کا اعلان۔ پاک فوج بحریہ اور فضائیہ کے 764 جوانوں اور افسران کے لیے فوجی اعزازات۔ ISPR کے مطابق 2 افسران کو ستارہ بصالت، 227 کو تمغہ امتیاز، 82 کو امتیازی اسناد دی گئیں۔ 185 کے لیے آرمی چیف تہنیتی کارڈ، 23 کے لیے ہلال امتیاز، 112 کو ستارہ امتیاز، 133 کے لیے تمغہ امتیاز کے اعزازات کے اعلان۔ یوم پاکستان پر سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کو بعد از وفات نشان پاکستان عطا۔ ایوان صدر میں تقریب میں ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی صنم بھٹو نے ایوارڈ وصول کیا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی نواسی آصفہ بھٹو بھی موجود تھیں۔ ایوارڈ وصول کرتے ہوئے صنم بھٹو آبدیدہ ہو گئیں۔ ملک کے پہلے منتخب وزیر اعظم کو بعد از شہادت اعلیٰ ترین سول اعزاز ملنا اہم سنگ میل ہے۔ آئین پاکستان کے خالق کے لیے اعزاز بھٹو ازم کے نظریے کی فتح اور ملک کے لیے گراں قدر خدمات کا اعتراف ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا، وقت کے آمر نے ذوالفقار علی بھٹو کی آواز دبانے کی کوشش کی، مگر وہ آج بھی گڑھی خدا بخش میں راج کر رہے ہیں۔ تمام اندرونی اور بیرونی سازشوں کا قلع قمع کرتے ہوئے عظیم قوم نے خوشحالی کا سفر طے کرنا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا یوم پاکستان پر پیغام، کہا مسلم لیگ نے پاکستان بنایا، مسلم لیگ ہی اس کو سنوار رہی ہے۔ ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے افواج پاکستان کی ناقابل فراموش خدمات ہیں۔ ملک بھر کی طرح شمالی وزیرستان، کوئٹہ، چمن اور دیگر علاقوں میں بھی یوم پاکستان انتہائی جوش و خروش سے منایا گیا۔ شرکاء نے ملی نغموں کے ذریعے وطن سے محبت کا اظہار کیا۔ طلبہ نے تقاریر، فن پاروں اور ملی نغموں کے ذریعے شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یوم پاکستان پر کوئٹہ اور چمن میں اسپورٹس فیسٹیول بھی کرایا گیا۔ کولو میں پرچم کشائی ہوئی، ریلی بھی نکالی گئی۔ کشمور میں نکالی گئی ریلی میں ہندو برادری کے افراد کی بھی شرکت۔ یوم پاکستان کے موقع پر آزاد کشمیر کے انٹری پوائنٹ کوہالہ کے مقام پر پرچم کشائی کی تقریب۔ ہیروز کی یاد میں یادگاری دیوار کا افتتاح۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان اور پاک فوج کے مقامی کمانڈر نے پرچم لہرائے۔ پاک فوج کے دستے نے قومی ترانوں کی دھن پر سلامی پیش کی۔ عوام نے انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنائی۔ گورنر سندھ بل بورڈ سحری افطار سے باہر نکلیں، میرے لیے وزیر اعلیٰ ہی کافی ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ گورنر سندھ کے کہنے پر لبیک کہا۔ انہوں نے کہا تھا کہ خط لکھو، اب کہتے ہیں کہ وفاق نے جو پیسے دیے اس کا حساب دو۔ بھائی وہ پیسے آپ کے مصطفیٰ کمال یا وسیم اختر کے دور میں ملے۔ گورنر سندھ نہاری کھانے جاتے ہیں لیکن انہیں گرین لائن کا ادھورا منصوبہ نظر نہیں آتا۔ عید الفطر کے پیش نظر طورخم بارڈر کھولنا انتہائی ضروری تھا۔ کامیابی اجتماعی کوششوں کے نتیجے میں ممکن ہوئی۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی پاک افغان لویا جرگہ کے وفد سے گفتگو۔ جرگہ اراکین نے طورخم بارڈر کھولنے کی کوشش پر گورنر کا شکریہ ادا کیا۔ افغان باشندوں کو پاکستان چھوڑنے کی مہلت میں 9 دن باقی۔ غیر قانونی تارکین اور افغان کارڈ ہولڈرز کو 15 فروری سے 31 مارچ تک رضاکارانہ واپسی کی پیشکش۔ وفاق کی ہدایت پر افغان باشندوں کی ملک بدری کا پلان محکمہ داخلہ اور کمشنرز کی مشاورت سے تیار کیا گیا۔ سندھ بھر میں ڈویژن اور ضلعی سطح پر کمیٹیاں فعال کر دی گئیں۔ دوسرے مرحلے میں 1 اپریل سے غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کو بے دخل کیا جائے گا۔
तोसा शरीफ में इंसदाद एड्स के लिए हंगामी इक़दामात। 106 बच्चों में मरज़ की तस्दीक के बाद THQ तोसा में एड्स कंट्रोल सेंटर कायम करने का नोटिफिकेशन जारी। बीमारी की तशख़ीस और बचाव के लिए आगाही फराहम की जाएगी। मियो अस्पताल लाहौर में इंजेक्शन रिएक्शन से अमवात का केस। मुअत्तल नर्सें 2 हफ्ते के अंदर दोबारा बहाल। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक के दावे और इक़दामात में वाज़ेह तज़ाद। इंजेक्शन दुरुस्त, नर्सें बेकसूर, तो फिर 2 इंसानी जानों के ज़िया का जिम्मेदार कौन?